رسول دپان اکھنو مین اتا بیگ کریو اتبا اجراد محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم سمجھت دین گئی ذکر رسول تگر سمجھت دین گئی سمجھت کملا جازگی اپروک پردت نارس توجہ نارس ملالا فرمنا دبا حضرت موسیٰ सबसे पहले अपना नाम बताइए। हाँ, मेरा नाम अबीदुर्रहमान बाबा है, मैं यहाँ का इमाम हूँ। तो इस ज़ियारत के बारे में बताइए। हाँ, मैं बताता हूँ। किनकी ज़ियारत यहाँ पे है? ये तकरीबन 250 साल से यहाँ है। इनका नाम है बाबा रहमतुल्लाह शाह साहब और इनके चेले का नाम है अफजल खान साहब। तो अब ये जहाँ पे ज़ियारत ये किनकी है? ज़ियारत है बाबा रहमतुल्लाह शाह साहब की ज़ियारत है। हाँ, तो ये कहाँ से आए? ये मैं बताता हूँ ये कहाँ से आए। ये आए हैं लाहौर से, तो आज से तकरीबन 250 साल पहले यहाँ बैठे हैं ये। तो एक ज़माना था कि जब यहाँ महाराजा हरी सिंह की हुकूमत थी, उसका एक बेटा था, बहुत ही लाज लावा हो गया था, ला इलाज, डॉक्टर ने उसको छोड़ दिया था, हकीमों ने इसको उस वक्त छोड़ दिया था। फिर उसको किसी ने कहा, बादशाह से किसी ने कहा कि बर्थना में है एक फ़कीर खुदा, उसके पास ले जाओ उसको। तो वो आया अपने बेटे को लेकर, और वो कमरवारी चौक जो है, मैंने सुना है अपने असलाफ से कि उसने उधर से वो शाही रखत सब कुछ फेंक दिया और ऐसे ही आया, जूता वूता निकाल के आया यहाँ पे। तो अपने बेटी को लाया इधर, इधर इसके सामने रखा दरवेश के सामने, तो कहा कि मेरा बेटा ला इलाज हो गया है, इसको इलाज नहीं है, डॉक्टर ने छोड़ दिया इसको। इसने कहा कि इसको वापस ले जाओ, मैं कुछ नहीं कर सकता। तो उसने भी छोड़ा, नहीं नहीं मैं नहीं जाऊंगा, मैं नहीं जाऊंगा, इसे ठीक करना ही पड़ेगा। तो इसने नज़र की, अल्लाह ताला ने इसको बख्शा है, इनाउलिया इला खौफ अलहम यासिनून, इनको न दुनिया में कोई गम होता है ना आखिरत में कोई गम होगा। तो इसने नज़र की और यहाँ से सुनने में आया कि यहाँ से वो पैदल गया, उधर से बीमार आया, यहाँ से पैदल गया, ठीक होके गया। तो फिर इस वक्त के बादशाह ने हरी सिंह ने इसको 700 कुनाल ज़मीन दे दी बतौर हदिया। ये ज़मीन जो है इसकी, ये इसी की है। तो एक दिन सुना है कि रावलपिंडी से कुछ लोग आए हैं इधर दरवेश के पास, तो कहा कि हमको रावलपिंडी का पानी चाहिए, जैसे रावलपिंडी में पानी होता है साहब, इधर हमको वही पानी चाहिए। इधर एक कुआं था, इधर सुनने में आया है कि इसने कहा अपने इस चेले से, इधर से इनको पानी लेके दे दो। तो जब पानी लाया गया तो उन्होंने पिया, तो रावलपिंडी का पानी, उन्होंने कहा रावलपिंडी का पानी ये पानी बराबर है। तो बाद में उन्होंने कहा कि हमको ये कोई चाहिए, तरबूजा चाहिए। उस वक्त ये होता ना चिले कलान, चिले कलान का वक्त था, तरबूजे का वक्त तो नहीं था ना।
تو اس نے اپنے چیلے سے کہا کہ ادھر اوپر جا, ادھر دو منزلہ عمارت تھی, ادھر اس کا مکان تھا, تو کہا اوپر جاؤ اس کو تربزہ لے کے آؤ. تو ادھر جب چیلا کہتا ہے کہ کہاں سے لاؤں, کیا کروں, کدھر سے جاؤں, کہاں سے جاؤں, تو اوپر سے اوپر گیا وہ چیلا, تو ادھر سے لایا, ادھر سے بہت سے تربوزے تھے, ادھر سے بہت سے تربوزے تھے, اور ایک لایا ان کے سامنے رکھ دیا. تو انہوں نے کہا کہ اب ہمیں شرم آتی ہے اس درویش کو کچھ اور کہنا. اور دوسری کرامت ہے اس کی یہ, ایک دن بادشاہ ہے نا, وہ بادشاہ تھا بادشاہ یہاں کا, تو اس نے اس کے چیلوں نے اسے کہا کہ برتھنا میں درویش ہے, اس کو تھوڑا سا آزمائش کریں گے. تو انہوں نے وہاں سے گلاس پانی میں چھوڑ دیا, بادشاہ چوک میں دریا میں ڈال دیا گلاس, یہاں آئے کہ ہمارا گلاس پانی میں دریا میں گیا. تو یہاں سے فقیر نے کہا کہ فلاں جگہ پہ ڈھونڈو اس کو, تو وہاں گئے, وہاں سے گلاس نکالا پانی میں سے. ارے یقین تو بہت ہے اس کا, باہر سے لوگ آتے ہیں ادھر, ہم جو بھی منت مانگتے ہیں انشاءاللہ پوری ہو جاتی ہے. کتنے دن کا یہ رہتا ہے یہاں؟ یہ لگتا ہے 7 دن کا تقریباً, ہاں 7 دن کے چالو رہتا ہے. یہاں ہاں ہم نے گورنمنٹ سے بھی اپیل کی تھی بار بار کہ یہاں باتھ روم ہو, یہاں جیسے یہ ہو, ہاں ہاں یہ, لیکن انہوں نے مانا نہیں, کبھی بنایا نہیں. ہم کو کیا ان کو, ہم کہتے ہیں بار بار کہ ہمیں باتھ روم کی ضرورت ہے, یہاں باتھ روم اتنے لوگ آئے ہیں, باتھ روم کی تو ضرورت پڑے گی نا یہاں, گورنمنٹ یہاں کی یہاں اس طرف توجہ نہیں دیتی. آج ہم نے دعا کی کہ اللہ تعالی ہم سب کو امن امان سے رکھے, تمام مسلمان کو اتحاد اتفاق سے رکھے, اور یہاں کے یہ جو فیض و برکت ہے اس کا, اس کے فیض و برکت کو ہم کو شامل کرے, اس سے فیض و برکت کا ہمیں بھی ملے اور آپ کو بھی ملے, ساری دنیا کو ملے اور ساری مسلمانوں کو ملے, ساری مسلمانوں کو اتحاد اتفاق سے رہنے کی توفیق اللہ تعالی بخشے, ہم کو بھی توفیق بخشے اور مسلمانوں کو کامیابی دے. یہی سبسکرائبشن میل, پریس بیل آئیکن, نیور مس این اپڈیٹ.